पंजाब में महकमे सेहत भी अब रेवेन्यू हासिल करेगा। हेल्थ सेक्टर में ज़राए आमदन जमा करने का हदफ 25 अरब मुकर्रर कर दिया गया। आउटडोर टिकट्स, मेडिकल टेस्टों की मद में फीस वसूल की जाएगी। कॉलेजेस की फीस, बर्थ एंड डेथ सर्टिफिकेट से भी रेवेन्यू हासिल किया जाएगा। इलाज मुआवजे पर आयद करदा फीसों की मद में हदफ हासिल करने का हुक्म। पंजाब हुकूमत सोशल सर्विसेज की मद में रेवेन्यू हासिल करेगी। ज़राए की जानिब से ऐसा बताया गया है। पंजाब में हेल्थ सेक्टर से सालाना 15 अरब रुपए का रेवेन्यू हासिल होता है। नए माली साल के बजट में यह हदफ 25 अरब रुपए होगा। हेल्थ सेक्टर में रेवेन्यू का बराह रास्त बोझ मरीजों और मेडिकल के तालिब इल्मों पर होगा। आपको आगाह कराए हैं कि पंजाब में महकमा सेहत भी अब रेवेन्यू हासिल करेगा। हेल्थ सेक्टर में ज़राए आमदन जमा करने का हदफ 25 अरब मुकर्रर कर दिया। आउटडोर टिकट्स, मेडिकल टेस्टों की मद में फीस वसूल की जाएगी। मज़ीद क्या तफसीलात हैं जानेंगे। अली रामे हमारे साथ मौजूद हैं, जी आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, नए माली साल का जो बजट हुकूमत पंजाब जो है वो 12 जून को पेश करने जा रही है। उसमें सबसे पहले तो IMF की तरफ से हदायत है और सूबाई, क्योंकि वफाक के साथ साथ सूबाई हुकूमतें जो है अपना रेवेन्यू जनरेशन बढ़ाएं, तो उसमें पंजाब में नॉन टैक्स रसीद और टैक्स रसीद के ऊपर, यानी जिसे हम सूबाई मुहासर और गैर सूबाई महसूलात कहते हैं, उसमें भी पंजाब हुकूमत जो है वो 1027 अरब रुपए उसका हुजम जो है मुख्तस करने जा रही है। तो उसमें नए टैक्सेस तो नहीं, लेकिन जो टैक्स हुजम है उसको बढ़ाया जा रहा है। अब गैर सूबाई महसूलात हैं, उसकी मद में पहली बार देखा गया कि 200 अरब रुपए से लेकर 500 अरब रुपए तक उसका हदफ जो है वो मुकर्रर किया जा रहा है। और उसकी तजावीज़ रिसोर्स मोबिलाइजेशन कमेटी है पंजाब हुकूमत की, उन्होंने अपनी तजावीज़ जो है वो हुकूमत पंजाब के सामने रखी हैं। और हमारे पास जो दस्तावेज़ात हैं उसके मुताबिक अब नए माली साल में पंजाब हुकूमत जो है वो गैर सूबाई महसूलात की मद में महकमा सेहत को 25 अरब रुपए का टारगेट जो है वो देने जा रही है। और इस 25 अरब रुपए में वो टारगेट ये अचीव करेंगे कि जिसमें आउटडोर मेडिकल जो पेशेंट्स होते हैं उनका चेकअप जो किया जाता है उसकी एक टिकट होती है। उस टिकट की मद में अपना रेवेन्यू जनरेशन जो है वो करने का टास्क दिया जा रहा है, जो कि पहले से मौजूद है। और ये हुकूमत पंजाब और महकमा सेहत जो है ये वसूल करते हैं हॉस्पिटल्स के अंदर, लेकिन उसका रेवेन्यू जनरेशन प्लान, उसमें टारगेट जो है वो उसमें मजीद बढ़ाया गया। और उसके साथ ही कुछ मेडिकल टेस्ट होते हैं जो कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के जो हॉस्पिटल्स हैं, पब्लिक हॉस्पिटल, वहाँ पर ये रकम वसूल की जाती है, जिसमें केमिकल और मेडिकल के जो टेस्ट हैं वो उसके ऊपर भी एक रेवेन्यू जनरेशन का प्लान जो है वो बनाया गया, जो कि ऑलरेडी मौजूद है, लेकिन उसमें भी टारगेट बढ़ा दिए गए। उसके साथ ही जितने भी मेडिकल कॉलेजेस हैं, डेंटल कॉलेजेस हैं, हमारे साथ ही रहिएगा। सीनियर हेल्थ रिपोर्टर जाहिद चौधरी ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे भी बात करेंगे। जाहिद साहब, ये बताइएगा कि 15 अरब से 25 अरब रेवेन्यू इकट्ठा करने के लिए कह दिया गया है महकमे सेहत के लिए। किस तरह से महकमे सेहत इस हदफ को हासिल करेगा और कौन कौन सी मद में जायद पैसे वसूल किए जाएंगे? अब जी, महकमा जो सेहत है वो अस्पतालों में न सिर्फ मुख्तलिफ जो क्लिनिकल टेस्ट हैं, जो पैथोलॉजी के टेस्ट हैं, इसके बाद जो रेडियोलॉजी के जो है वो तशखीसी टेस्ट हैं, उन पर जो है वो चार्जेस वसूल करता है। तो ये तमाम जो मदात हैं, जो टेस्टों की बात में जो है वो पैसे वसूल किए जाते थे, तो ये आमदनी का एक जरिया था अस्पतालों का, और इससे जो है वो रेवेन्यू जनरेट हो रहा था। और जिस तरह अभी अदीरा में आपको बता रहे हैं कि वो हेल्थ सेक्टर को भी फोकस किया जा रहा है आमदनी में इजाफे के लिए, तो लामहाला जो ये पहले से जो अस्पतालों की जो चार्जेस हैं, जो फीसेज हैं मुख्तलिफ, उन्हीं को बढ़ाया जाएगा। इसके साथ साथ जो मेडिकल कॉलेजेस हैं, वहाँ पे नर्सिंग कॉलेजेस हैं, उनकी जो मुख्तलिफ जो शरह है फीसों की और जो चार्जेस उनसे वसूल किए जाते हैं, इम्तिहानी फी जो वसूल की जाती है, इन तमाम चार्जेस में जो है वो इजाफा करके ही ये 25 अरब रुपए का टारगेट जो है वो वसूल किया जाएगा। तो ये ऑलमोस्ट पहले से 2 गुना ज्यादा बोझ जो है वो डाला जाएगा, न सिर्फ पेशेंट्स पर बल्कि मेडिकल के स्टूडेंट्स पर, नर्सिंग स्टूडेंट्स पर, अलाइड हेल्थ स्टूडेंट्स के ऊपर, ये तमाम शोबों में जो है वो इसको स्प्रेड किया जाएगा। और ये हर तरफ जो है वो इसका इम्पैक्ट नजर आएगा कि पहले के मुकाबले में जो फीसें हैं, जो चार्जेस हैं, उनमें इजाफा होगा और इसका लामहाला जो बोझ है वो अवाम को जो है वो मुंतकिल किया जाएगा और अवाम को ही फेस करना पड़ेगा। दोगुना माली बोझ बिल आखिर अवाम को बर्दाश्त करना पड़ेगा। जाहिद चौधरी, बहुत शुक्रिया आपका। अली रामे हमारे साथ थे, आपका भी बहुत शुक्रिया। आपका बताएं, तहरीक इंसाफ के 9 जून को मोची गेट पर वर्कर्स कन्वेंशन के मामले के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर की क़यादत का DC लाहौर से राबिता हुआ है। DC ने PTI लाहौर की क़यादत को शाम 6 बजे मुलाकात के लिए बुला लिया है। मज़ीद जानेंगे उस्मान खादिम कम्बो से, जी आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، پاکستان تحریک انصاف نے رابطہ کیا تھا ڈی سی لاہور سے 9 جون کے ورکر کنونشن کی اجازت کے لیے، جس کے بعد ڈی سی لاہور نے پاکستان تحریک انصاف لاہور کی قیادت کو شام 6 بجے بلایا ہے ملاقات کے لیے۔ پاکستان تحریک انصاف کی جو وکلاء ٹیم ہے وہ ڈی سی لاہور سے ملاقات کرے گی، اور پاکستان تحریک انصاف لاہور کا یہ کہنا ہے کہ وہ انتظامیہ کو یقین دلائیں گے کہ ورکر کنونشن میں ریاست کے خلاف کوئی سرگرمی نہیں ہوگی۔ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان پرامن طریقے سے ورکر کنونشن میں شرکت کریں گے اور کوئی ایسی سرگرمی نہیں ہوگی جس سے ریاست کو یا اداروں کو کوئی نقصان پہنچے۔ اور اس حوالے سے اب 6 بجے پاکستان تحریک انصاف کا وفد ڈی سی لاہور سے ملاقات کے لیے جائے گا، جس کے بعد انتظامیہ اس بات کا فیصلہ کرے گی کہ پاکستان تحریک انصاف کو ورکر کنونشن کی اجازت دی جائے یا نہیں۔ جی عثمان خادم، بہت شکریہ آپ کا، آپ نے اپڈیٹ کیا اس بارے میں۔ لاہور ہائی کورٹ کا عید الاضحیٰ کی آمد پر کاروباری طبقے کو بڑا ریلیف۔ جمعے سے اتوار تک کاروباری مراکز رات 1 بجے تک کھلے رہیں گے، پیر سے جمعرات تک کاروباری مراکز رات 12 بجے تک کھلے رہیں گے۔ مزید جانتے ہیں ملک اشرف سے۔ ملک اشرف، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، یہ لاہور ہائی کورٹ نے سمو تدارک کے لیے کیس کی گزشتہ سماعت کا یہ حکم جاری کیا ہے، اور عید الاضحیٰ سے آمد سے قبل کاروباری طبقے کو بڑا ریلیف دیا گیا ہے۔ جمعہ، ہفتہ اور اتوار کو مارکیٹ کھلی رکھنے کا تحریری حکم جاری کر دیا گیا ہے۔ جسٹس شاہد کریم نے سمو تدارک کے متعلق 2 صفحات کا تحریری حکم جاری کیا ہے، اور اس کیس کی سماعت گزشتہ روز ہوئی تھی۔ اس تحریری حکم میں کہا گیا ہے کہ عید الاضحیٰ سے پہلے جمعہ سے اتوار تک کاروباری مراکز اور رات 1 بجے تک کھلے رہیں گے، جبکہ باقی 4 روز پیر، منگل، بدھ اور جمعرات تک 12 بجے تک یہ مارکیٹ کھلی رہیں گی۔ سموک تدارک کے متعلق اس کیس میں ماحولیات کے متعلق بھی بتایا گیا ہے کہ انہوں نے اپنی رپورٹ داخل کرائی اور سموک تدارک کے لیے اقدامات جاری رکھنے کا حکم اس عبوری حکم میں دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جوڈیشل واٹر اینڈ انوائرمنٹل کمیشن اور جو محکمہ موسمیات ہے اس کی رپورٹ کا بھی ذکر کیا گیا ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ زیر زمین پانی کی سطح جو ہے وہ 2017 میں 6.5 میٹر سالانہ سے کم ہو کر اب تقریباً 1.3 میٹر سالانہ رہ گئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق نہری پانی آبپاشی کے لیے دستیاب ہے، لیکن تجاوزات کی وجہ سے نہری پانی باغ جناب پارک تک نہیں پہنچ رہا۔ اس کیس کی سماعت جو ہے مزید جو ہے وہ آئندہ جو جمعہ ہوگا 14 جون کو اس روز ہوگی۔ جی ملک اشرف، اپڈیٹ کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ سی ایم پورٹل پر محکمہ تعلیم کے خلاف شکایات کے انبار لگ گئے۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے معاملے کا نوٹس لے لیا۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے ایجوکیشن اتھارٹیز کو مراسلہ لکھ دیا۔ تمام ایجوکیشن اتھارٹیز شکایات کے ازالے کے لیے بروقت اقدامات کریں۔ پورٹل پر زیادہ تر شکایات امتحانی نظام، نئے اور اساتذہ کی بھرتی کے لیے موصول ہوئیں۔ اسکولوں کی پرائیویٹائزیشن، خستہ حال عمارتوں کی مرمت کی شکایات بھی کی گئی ہیں۔ مزید کیا شکایات کی گئی جانیں گے جنید ریاض سے، آگاہ کیجیے گا۔ جی، اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے میں ہونے والی نااہلیاں اور جو اسکولوں میں بجٹ فراہم نہیں کیا جا رہا اور اسکولوں کی تعمیر و مرمت اور اس حوالے سے جو اسکولوں کی پرائیویٹائزیشن کی جا رہی ہے اور امتحانی نظام کے حوالے سے بھی، اور جو فنڈز فراہم نہیں کی جا رہی ہے اور اسکولوں میں بجلی کے بل بہت زیادہ آ رہے ہیں اور بجلی کے بل و میٹر کاٹے جا رہے ہیں، اس حوالے سے سی ایم پورٹل کے اوپر جو ہے اساتذہ کی جانب سے بے شمار شکایات درج کرائی گئی اور وہاں پر شکایات کے انبار لگ گئے، جس کے اوپر جو مراسلہ ہے حکومت کی جانب سے اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو بھجوایا گیا کہ بر وقت جو ہے شکایات کا ازالہ نہیں کیا جا رہا اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی سستی کی وجہ سے، جس پر اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے سخت برہمی کا اظہار کرتے ہوئے تمام ایجوکیشن اتھارٹیز کو مراسلہ جاری کیا ہے کہ جو سی ایم پورٹل کے اس پر شکایات وصول ہو رہی ہیں ان کا بر وقت ازالہ کیا جائے، بصورت دیگر متعلقہ اتھارٹیز کے سربراہان کے خلاف سخت کارروائی جو ہے وہ عمل میں لائی جائے گی۔ جی جنید، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے آگاہ کیا اس حوالے سے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پولیس یونیفارم پہننے کا معاملہ۔ مریم نواز نے پولیس رولز میں اجازت ملنے پر یونیفارم پہنا تھا۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کو پولیس نے یونیفارم پہننے کی اجازت دی تھی، باقاعدہ رولز میں ترمیم کر رکھی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس حوالے سے شاہین عتیق سے۔ شاہین عتیق، اپڈیٹ کیجیے گا۔ ایڈیشنل سیشن جج الیاس ریحان کی عدالت میں مریم نواز شریف کی طرف سے پولیس کا یونیفارم پہننے کے کیس کی جو ہے وہ یہاں پر سماعت ہوئی ہے۔ عدالت میں متعلقہ پولیس نے رپورٹ جو ہے وہ جمع کروا دی ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ مریم نواز نے جو یونیفارم پہنا تھا وہ پولیس رولز میں جو امینڈمنٹ ہوئی ہے اس کے تحت جو ہے وہ پہنا تھا۔ آئی جی کی طرف سے اجازت جو ہے وہ دی جا سکتی ہے۔ رولز میں جو رپورٹ پیش کی گئی
गई है उसमें ये भी कहा गया है कि गवर्नर पंजाब और वज़ीर आला पंजाब जो है वो भी यूनिफॉर्म जो है वो पहन सकते हैं, और जो दरख्वास्त गुजार ने जो दरख्वास्त अंदराज मुकदमे की दी है ये बनती नहीं है, लिहाजा इसको खारिज जो है वो किया जाए। अदालत ने अब इस दरख्वास्त अंदराज मुकदमे की दरख्वास्त पर कार्रवाई जो है वो पीर तक मुलतवी कर दी है, और आफ्ताब बाजवा एडवोकेट हैं उनको हदायत की है कि वो आइंदा तारीख पर जो है वो बहस करें। अदालत में वकार अली शाह एडवोकेट है, उनकी तरफ से आफ्ताब बाजवा ने दरख्वास्त दी थी कि मरियम नवाज़ ने पुलिस का यूनिफॉर्म पहनकर परेड में जो है वो शिरकत की थी। आज रिपोर्ट पेश कर दी गई है और पुलिस ने कहा है कि मरियम नवाज़ ने पुलिस रूल्स में जो अमेंडमेंट थी उसके तहत अपना यूनिफॉर्म जो है वो चेंज किया था, उनको इजाज़त जो है वो यूनिफॉर्म पहनने की थी। शाहीन अतीक अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया।